अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज के अपनी अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन की जानिब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे कि अहम मिनिस्टर की तरफ से ब्रेक्सिट पर एक अहम वार्निंग जारी की गई है, इसको कवर करूंगा। उसके बाद इंग्लैंड अहम सियासी पार्टी की पहली ब्लैक लेडी जो है वो लीडर सेलेक्ट हो चुकी है, इसके बारे में बात करेंगे। उसके बाद इंग्लैंड 2 साल नया रिकॉर्ड और इमिग्रेशन, इसको कवर करूंगा। और आखिर में बात करेंगे इंग्लैंड को एक और वार्निंग जारी की गई है, वो किसकी तरफ और क्यों कर, इसको कवर करूंगा वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों आज भी आप लोगों को हस्बे मामूल चारों लिंक्स नीचे मिल जाएंगे। चारों लिंक्स को आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ आपसे गुजारिश है, जो दोस्त इस चैनल पे नए हैं लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जब वो दोस्त जो इस चैनल पे आते हैं लेकिन सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो उनसे गुजारिश है कि लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सकें। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं कि अहम मिनिस्टर की तरफ से ब्रेक्सिट पर कौन सी अहम वार्निंग जारी की गई। असल में ये इकोनॉमी के लिए जो इस सिचुएशन चल रही है यूके की, उसके जो मिनिस्टर हैं इकोनॉमिक्स के, उनकी तरफ से ये वार्निंग जारी की गई है। उनका ये कहना है कि अभी तक जो इस वक्त ब्रेक्सिट के नुकसानात हमारे सामने आए हैं वो टोटल अगर 100% देखा जाए तो उसके 40% अभी तक सामने आए हैं। और उन्होंने वार्निंग जारी की है कि जो ब्रिटिश अवाम है वो ज़हनी तौर पे तैयार रहे और प्रिपेयर रहे कि बाकी जो 60% है वो भी आने वाला है, वो भी अभी हमारे सामने आएगा। असल में वो एक तकरीब से खिताब कर रहे थे जिसमें उन्होंने काफी अहम बातें की ब्रेक्सिट से रिलेटेड, कि ब्रेक्सिट इतनी जल्दबाजी में इतने अहम जो है वो मुआहदे किए गए जो कि टोटली यूके के लॉस में जा रहे थे, लेकिन फिर भी उसको जो है नजरअंदाज किया गया और जल्दबाजी में उन एग्रीमेंट्स को साइन किया गया। ये तो दोस्तों आपके साथ मैंने भी शेयर किया आज से चंद दिन पहले कि जो इंग्लैंड है उसको बिलियंस पाउंड हर साल देने पड़ेंगे यूरोपीय यूनियन को, क्योंकि बोरिस जॉनसन ने ये तमाम एग्रीमेंट्स यूरोपीय यूनियन के साथ कर रखे हैं। उसी सिलसिले में इनका भी ये बयान सामने आया है कि 40% तक ही अभी अवाम के सामने ब्रेक्सिट के नुकसानात आए हैं, अभी 60% मजीद आएंगे और उसके बाद इंग्लैंड की हालात जो है माशी तौर पे मजीद खराब हो जाएंगे। क्योंकि वो इकोनॉमिक के मिनिस्टर हैं, इस वजह से वो बेहतर तौर पे आने वाले फ्यूचर में इकोनॉमिकल जो है वो फोरकास्टिंग कर सकते हैं। और उन्होंने ये तमाम चीजें जो है वो कैलकुलेट की हैं ब्रेक्सिट माहिदों को सामने रखते हुए कि इस वक्त सिचुएशन कहाँ खड़ी है और माहिदे कहाँ पे हैं। तो उस सिलसिले में उनका ये बयान सामने आया है। अब आने वाले वक्त में क्या नए जो है वो ऐसी चीजें आ सकती हैं सामने ब्रिटिश अवाम के साथ जो इनको मजीद जो है प्रॉब्लम में लेके जाए, ये तो आने वाला वक्त वाजे करेगा। लेकिन जो इस वक्त मौजूदा सिचुएशन बनती जा रही है इकोनॉमिकली और वैसे ओवरऑल इंग्लैंड की, वो भी काफी ज्यादा जो है वो खराब है। लेकिन दूसरी तरफ आपको ये भी बताता चलूं कि जो इकोनॉमिस्ट हैं उनका ये कहना है कि आहिस्ता आहिस्ता मुल्क जो है वो दोबारा ग्रोथ की तरफ जा रहा है, लेकिन हालात उस तरह नहीं है जैसे कि ब्रेक्सिट से पहले थे। अब दोस्तों बात करते हैं एक और न्यूज के बारे में जो कि काफी अहम न्यूज है, जो काफी अरसे से जेरे बहस थी और काफी ज्यादा कंपटीशन था दो लीडरान के दरमियान कि इनमें से कौन जो है वो कंजर्वेटिव पार्टी का लीडर बनेगा आने वाली टर्म के लिए। तो उसमें जो अहम लीडर एक सामने आई है, लेडी है जो पहली ब्लैक लेडी है किसी भी बड़ी ब्रिटिश सियासी पार्टी की, उसका नाम है कैमी बेंडिच। ये जो है इन्होंने काफी सख्त मुकाबले के साथ जो है वो लाखों मेंबरान के वोट हासिल किए हैं और उसके बाद ये रॉबर्ट जेनरिक के अगेंस्ट जो है ये सिलेक्ट हो चुकी हैं कंजर्वेटिव पार्टी की नई लीडर। और ये जो नई लीडर हैं ये जाहिर है अब कांग्रेस पार्लियामेंट में भी ये अपोजिशन के तौर पे काम करेंगी, क्योंकि जो रिसेंटली मैंने आप लोगों के साथ न्यूज भी शेयर की थी कि जो रसी सिंह है उसने रिजाइन कर दिया है एज अ अपोजिशन लीडर, क्योंकि उसकी सिचुएशन भी इस वक्त जो है वो काफी ज्यादा खराब थी। काफी ज्यादा इन्वेस्टिगेशंस भी हो रही हैं और काफी ज्यादा उस पर तनकीद भी बढ़ती जा रही है, क्योंकि वो भी एक मोहरा है ब्रेक्सिट के तमाम मामलात को तय करने के लिए कंजर्वेटिव पार्टी में। क्योंकि कभी जब ये सारा कुछ हुआ तो उस वक्त वो इकोनॉमी के मिनिस्टर थे जब बोरिस जॉनसन ने ये तमाम चीजें जो है वो
طے کی تھی یورپی یونین کے ساتھ۔ تو اس طرح کے معاملات جو ہیں وہ چل رہے ہیں، لیکن ان تمام معاملات کے درمیان نئی جو کنزرویٹو پارٹی کی لیڈر ہے وہ سامنے آ چکی ہے۔ اس کا لنک نمبر 2 آپ خود بھی کلک کر کے ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب دوستو بات کرتے ہیں کہ انگلینڈ 2 سالہ نیا ریکارڈ اور امیگریشن۔ اصل میں پچھلے جو 2 سال کا ڈیٹا سامنے آیا 2022-2023، اس کے ڈیٹے کو اگر سامنے دیکھا جائے تو پچھلے چند ایک دنوں میں ریکارڈ جو امیگرینٹس ہیں وہ یو کے میں انٹر ہوئے ہیں، جو کہ تقریباً 5500 کے قریب ہے۔ 5417 کے قریب امیگرینٹس ایسے ہیں جو صرف اور صرف 2 دن میں جو ہیں وہ یو کے میں بوٹس کے ذریعے انٹر ہوئے ہیں۔ حالانکہ اندازہ یہ کیا جا رہا تھا کہ یہ تمام معاملات جو چل رہے ہیں، جو امیگرینٹس کے اگینسٹ نئے سخت ترین قوانین سامنے آ رہے ہیں، اس کے بعد ان کی تعداد کم ہوگی، لیکن ایک اور جو ہے وہ لیبر پارٹی کو امتحان دینا باقی ہے، کیونکہ اب آنے والے وقت میں اگر مزید موسم جیسے جیسے خراب ہوتا ہے اور مزید امیگرینٹس آتے ہیں یو کے میں تو ان کی تعداد جو ہے وہ کافی زیادہ بڑھ جائے گی۔ آلریڈی جو داد و شمار سامنے آئے ہیں، صرف 2024 کے اندر جو ہے وہ 30,000 سے زیادہ انلیگل امیگرینٹ صرف بوٹس کی صورت میں یو کے میں انٹر ہو چکے ہیں، اور مزید انٹر ہونے کی امید ہے، جو 40,000 تک تعداد ایک اندازے کے مطابق اس سال میں پہنچ سکتی ہے۔ اب دوستوں بات کریں گے، انگلینڈ کو ایک اور وارننگ جاری کی گئی ہے۔ اصل میں جو ڈیفینس کے ایکسپرٹس ہیں انہوں نے ایک وارننگ جاری کی ہے یو کے کو۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ پورے خطے میں اب حالات جو ہیں وہ یکسر تبدیل ہو رہے ہیں، خاص طور پہ یوکرین اور رشیا کی وار کے بعد ڈیفینس سسٹم کو مضبوط کرنا بہت زیادہ ناگزیر ہو چکا ہے تمام براعظم یورپ میں رہنے والے ملکوں کے لیے۔ تو وہاں بھی کیونکہ کی جو کنٹری ہے وہ انگلینڈ ہے، یو کے ہے، کیونکہ یو کے آلریڈی رشیا کے ساتھ کافی زیادہ اختلافات ہیں، کیونکہ یو ایس اے، یو کے، فرانس اور یورپی یونین کی یہ تمام ممالک ایک بلاک میں ہیں اور رشیا دوسرے بلاک میں ہے، جس کی وجہ سے دونوں خطوں کے درمیان کافی زیادہ جو ہے وہ حالات خراب رہتے ہیں۔ اصل میں یوکرین جو ہے وہ یورپی یونین کی ممبرشپ چاہتا تھا، لیکن یوکرین کے اندر ہی ایک دھڑا تھا یوکرینی لوگوں کا اور ایک لیڈر کا جو نہیں چاہتا تھا کہ یورپی یونین کی ممبرشپ لی جائے۔ اس وجہ سے انٹرفیئرنس کی رشیا نے اور وہ جنگ کی شکل اختیار کر گئی۔ اس کے اگینسٹ اب یو کے بھی یہ تنقید کی جا رہی ہے کہ وہ اپنے آرمی کی تعداد کو ڈے بائی ڈے جو ہے وہ کم کرتا جا رہا ہے، جو کہ بہت زیادہ جو ہے وہ کم ہوتی اتنی کم ہو چکی ہے کہ ہسٹری میں کبھی اس سے کم یو کے کی جو نیئرسٹ ہسٹری ہے اس میں اتنی کم تعداد نہیں تھی۔ اب یو کے نے مزید اعلان کیا اپنی آرمی کو کم کرنے کا اور اس میں ڈیفینس جو بجٹ ہے اس میں کمی لانے کا، جس کے اگینسٹ ڈیفینس جو ایکسپرٹس ہیں انہوں نے وارننگ جاری کی ہے یو کے کو کہ اگر اسی طرح آرمی کم ہوتی رہی تو اس کی تعداد اتنی کم ہو جائے گی کہ آنے والے وقت میں کسی بھی ہنگامی صورتحال میں کو کنٹرول کرنا آسان نہیں رہے گا۔ تو دوستو اس نیوز کا لنک بھی آپ نیچے کلک کر کے ریڈ کر سکیں گے۔ ملیں نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔